अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम बअद अन अक़ूल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व लक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़्ल व करम से आज हम अपना लेक्चर नंबर 29 शुरू करेंगे और ये हमारा अल जुमलतुल फ़ेलिया का पार्ट नंबर 7 है। हमने अभी तक फ़ेल माजी के कुछ रूल्स पढ़े। हमने जाना कि फ़ेल माजी में फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ऊल होते हैं और उनकी बनावट कैसे होती है एक जुमला फ़ेलिया में, वो हमने पढ़ा। हम इसी चीज़ को कंटिन्यू करेंगे और आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि फ़ेल माजी में ताकीद या स्ट्रेस कैसे डेवलप किया जाए। जैसा हमको पता है कि फ़ेली जब जुमला इस्मिया हम पढ़ते हैं उसमें हम इन्ना व अख़वातुहा मिलाते हैं या और भी चीज़ें हैं जिसकी वजह से जुमला इस्मिया में हम ताकीद डेवलप करते हैं। इसी तरह हमें आज जानना पड़ेगा कि फ़ेल माजी में अगर हम ताकीद डेवलप करें, स्ट्रेस देना हो इसमें, तो कैसे हम स्ट्रेस दें। इसी तरह हम पढ़ेंगे फ़ेल माजी को हम कैसे मनफी में लाएंगे, यानी कैसे नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे। इसी तरह हमें इस्तिफ़हामिया भी पढ़ना पड़ेगा कि फ़ेल माजी को हम कैसे हम सवालिया जुमला बनाएं। इसी तरह हम जानेंगे कि फ़ेल माजी को हम कैसे चेंज कर सकते हैं फ़ेल मुज़ारिया में, यानी जो पास्ट का सेंटेंस है उसको हम प्रेजेंट और फ्यूचर के सेंटेंस में कैसे चेंज करेंगे। काफ़ी ज़्यादा रूल्स हमारे पास है जुमला फ़ेलिया के और ख़ुसूसन हम फ़ेल माजी पढ़ रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर्स ये हो रहे हैं कि मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि पिछले लेक्चर्स जो हमारे पास है, ख़ुसूसन ये जो हम रूल्स का पार्ट पढ़ रहे हैं इस वक्त फ़ेल माजी के, इनको अच्छी तरह से ज़हनशीन कर लें और हो जाए तो आपने अपने नोट्स बना लें ताकि ये तमाम के तमाम रूल्स हमारे जहन में हो जाए। जब भी हम कुरान अज़ीम को पढ़ें, तर्जुमा जाने, तर्जुमा सीखने की कोशिश करें, इन तमाम रूल्स को हम अपने सामने रखें। तो आज जो हम शुरू करेंगे, सबसे पहले आज हमारा कायदा नंबर 5 है। उससे पहले हमने 4 रूल्स पढ़े, कायदा नंबर 1, 2, 3 और 4, वो हमने पिछले लेक्चर में लेक्चर नंबर 28 में कंप्लीट किया था। आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कायदा नंबर 5, यानी फ़ेल माजी करीब हम कैसे बनाएं। हमारे पास फ़ेल माजी है, अब इस फ़ेल माजी को हमें करीब बनाना है। और दूसरी बात, इस फ़ेल माजी पे हम कैसे ताकीद को डेवलप करें या इसमें कैसे हम स्ट्रेस पैदा करें। देखिए, आपको याद रखना पड़ेगा कि जब भी हम फ़ेल माजी या यानी वो काम जो गुजरे हुए ज़माने में पाया जाए, जब भी आप फ़ेल माजी पर यानी जुमला फ़ेलिया में जो फ़ेल माजी है उस पे जब भी आप हर्फ क़द देखेंगे कि दाखिल होता है, तो याद रखना चाहिए उस वक्त फ़ेल माजी के जुमले में, यानी जुमला फ़ेलिया का जो फ़ेल माजी है उसमें ताकीद पैदा होता है। कौन सा हर्फ? हर्फ क़द। क़द आपने बहुत दफ़ा सुना होगा कुरान मजीद में, क़द लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। इसी तरह बहुत जगह क़द है। तो यहाँ पर याद रखिएगा, जब भी आप फ़ेल माजी से पहले हर्फ क़द देखेंगे, याद रखना चाहिए इसका मकसद ये होगा कि कैसे हम फ़ेल माजी में ताकीद पैदा करें। और इसी तरह जब ये क़द दाखिल होता है फ़ेल माजी पर, एक तो ये इसमें ताकीद पैदा करता है, दूसरा उसे फ़ेल माजी करीब में ले आता है, इन्हें माजी करीब में ले आता है। इन्हें करीब का मतलब है बहुत ही नज़दीक वाला, उसको माजी करीब ले आता है। हमारे पास मिसाल के तौर पर एक मादा है ता रा कैफ। देखिए, ये बार बार आप जब आप फेल को पढ़ेंगे, सबसे पहले हम मादा बताएंगे, उसके बाद मादे के बाद उसको हम उसका वजन बताएंगे। ता रा और कैफ, उसको आप फेली जो वजन फ़ाला के वजन पे डालिए तो ये बनेगा तारका।
तारका, तारका का मतलब है उसने छोड़ दिया, यानी पूरा जो सेगा है, क्योंकि ये पहला सेगा है जिसको हम कहेंगे फेल माजी मुज़क्कर गायब का सेगा है ये। तारका उसने छोड़ दिया, या हम कह सकते हैं उस एक मुज़क्कर ने छोड़ दिया। इसी तरह एक और हमारे पास मादा है कैफ, फा और रॉ। इसको जब हम फेली वजन डालेंगे फ़अला के वजन पर तो ये बनेगा कफरा। कफरा का तर्जुमा है उसने कुफ्र किया, उसने इनकार किया, या उसने कुफ्र किया। कफरा का असल मतलब है उसने इनकार कर दिया, ठीक है, उसने इनकार कर दिया। या खुसूसियत के साथ जब हम शरीयत की जो टर्मिनोलॉजी है कफरा की देखेंगे तो तर्जुमा होगा उसने कुफ्र किया। कुफ्र का मतलब होता है इनकार करना, उसने कुफ्र किया। और ये शरीयत के लफ्ज में इनकार को कहते हैं कि उसने अल्लाह का इनकार किया या अल्लाह के किसी खास हुक्म का इनकार किया। और काफिर इसी से निकला है, जो अल्लाह के वजूद को इनकार करे, अल्लाह के अहकामात का इनकार करे, उसको हम कहते हैं काफिर, जिसने कुफ्र किया। ठीक है, तो हमारे पास अब तारका और कफरा ये दोनों हमारे पास फेली माजी है, यानी फेली माजी का पहला पहला सेगा है। एक हदीस मुबारक है, मशहूर हदीस मुबारक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन तारका, जिसने तारका, ये फेल माजी का पहला सेगा है, यानी फेल माजी करीब का बईद का सेगा है, ये पहला सेगा। तारका जिसने छोड़ा, अस्सलाता जिसने छोड़ा नमाज, मुतअम्मिदन, देखिए मुतअम्मिदन और अस्सलाता। अगर जलाल साहब मेरे साथ है तो आप ये बता सकते हैं कि अस्सलाता और मुतअम्मिदन इस जुमले में क्या है, ये फेल है, फाइल है या मफऊल है? बहनें भी हैं साथ में, अगर वो भी बता दे चैट बॉक्स में, ताकि इससे आपकी शिरकत रहेगी आप हमारे इस लेक्चर में। देखिए सबसे पहले तारका है, ये है फेल, ठीक है। और चूंकि ये पहला सेगा है तो हमारे पास दोनों चॉइस है कि इसका जो फाइल है वो इसके अंदर भी हो सकता है और वो बाहर भी हो सकता है। बाहर किस सूरत में आप उसको देखेंगे? अगर आप बाहर देखेंगे कि कोई ऐसा इस्म होगा जो रफ़ी हालत में है, मरफू है, यानी रफ़ा हालत में है, तब हम कह सकते हैं वो इसका फाइल है। और अगर हमने कोई भी ऐसा इस्म फेल के बाद नहीं देखा जो रफ़ा की हालत में है, उस वक्त हम वसूख से कह सकते हैं कि उसका जो फाइल है वो फेल के अंदर ही मौजूद है, क्योंकि फेल और फाइल ये लाज़िम मलजूम है जुमला फेलिया के लिए। फेल के बाद जरूरी फाइल होगा तभी वो जुमला फेलिया बनेगा, ठीक है। तो यहां पर देखिए तारका के बाद अस्सलाता और मुतअम्मिदन, ये जो आप दोनों देख रहे हैं ना, ये दोनों हमारे पास किस सूरत में है? ये रफा में है या नस्ब में है जलाल साहब? रफा ये नहीं, ये नस्ब की हालत में। रफा होता तो अस्सलातु होता और मुतअम्मिदुन होता। देखिए ये जबर है, ये भी दो जबर है। अभी भी आप इस चीज को ध्यान में रख लीजिए। रफा का मतलब होता है, अगर हम जबर या दो जबर को देखेंगे तो वो दो पेश और पेश होगा, ये रफा होता है। यानी हरकत की सूरत में जब भी आप दो पेश या पेश देखेंगे वो रफा होता है, ठीक है। और अगर आप साउंड में देखेंगे तो आनी, यानी तस्निया की सूरत में आनी, और ऊना, ऊना जमा की सूरत में, ठीक है। ये याद रखिएगा, अभी बार बार आपको याद रखना पड़ेगा। और आईनी और ईना ये दोनों साउंड ये नस्ब और जर के, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं बार बार इस पे जोर दे रहा हूं कि जो भी हमारे पास एराब के कायदे हैं उनको अच्छी तरह से जहन लीजिए, अदरवाइज हमें काफी डिफिकल्टीज हो सकती है जब हम फेल या कोई भी चीजें पढ़े। देखिए मन तरका जिसने छोड़ दिया, तर्क किया, अस्सलाता मुतअम्मिदन नमाज जानबूझकर, अस्सलाता नमाज को कहते हैं, मुतअम्मिदन जानबूझकर, और ये दोनों जो है ये हालत नस्ब में है। हालत नस्ब में क्या होता है? मफऊल, ठीक है। हालत रफा में होता है फाइल और हालत नस्ब में होता है मफऊल। तर्जुमा जिसने छोड़ दिया, अस्सलाता मुतअम्मिदन नमाज जानबूझकर। फा, देखिए फा जो है फाजबर फा, ये यहाँ पर आप इसको मुख्तलिफ नाम दे सकते हैं, इस्तिनाफिया दे सकते हैं, और भी नाम है,
اس کو فی الحال آپ چھوڑ دیجئے. قد. اس کے بعد فا کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں قد. قد جب داخل ہوتا ہے میں نے آپ کو بتایا وہ تاکید پیدا کرتا ہے. کیا ہو گیا ترجمہ؟ فقد پس یقیناً کفرا اس نے کفر کیا. پس یقیناً اس نے کفر کیا. اب دیکھیں ترجمہ کیا ہو گیا، یعنی جس نے چھوڑا، جس نے نماز کو چھوڑا یعنی جس نے نماز نہیں ادا کی، چھوڑ دی، متعمدن ہوتا ہے جان بوجھ کر. پس دیکھیے قد جب ہو گیا نا، قد میں نے آپ کو بتایا قد جب داخل ہوتا ہے تو جملے میں تاکید پیدا ہوتا ہے. ترجمہ فقد پس یقیناً، پس یقیناً، یہ جو یقیناً کا ترجمہ ہوا یعنی اس جملے میں تاکید پیدا ہوا یہ اس قد کی وجہ سے، اور کفرا اس نے کفر کیا. یہ کفرا بھی یہاں پر ہمارے پاس پہلا صیغہ ہے فعل ماضی. ٹھیک ہے، یہ ایک ہمارے پاس الحدیث بہت ہی مشہور حدیث ہے، یہ جس نے نماز جان بوجھ کر چھوڑ دی پس یقیناً، یعنی کوئی شک ہی نہیں ہے کہ اس نے کفر کیا. نماز کا چھوڑ دینا کفر کرنے کے برابر ہے. اور جب کفر کہا گیا اور اس کے پہلے قد لگایا گیا، اس کا مطلب ہے کہ یقیناً اس نے کفر کیا، یعنی کوئی شک ہی نہیں کہ اس نے کفر کیا. جامع ترمذی میں ایک اور حدیث ہے. سب سے پہلے ہمارے پاس ہے ہا، لام اور فا، یہ تینوں ہمارے پاس مادہ ہے، اور اس مادے کو آپ ڈال دیجئے فعلا کے وزن پہ، یہ بنے گا حلفہ. حلفہ کا ترجمہ ہے اس نے قسم کھائی، یعنی اس ایک مذکر نے قسم کھائی، اس ایک مرد نے قسم کھائی. یہ فعل ماضی واحد مذکر ہے یہاں پر، یعنی یہ غائب کا صیغہ ہے اور ماضی کا صیغہ ہے، پہلا صیغہ ہے. حلفہ اس نے قسم کھائی. من حلف، آپ دیکھیں یہاں پر اس کا حدیث مبارک جامع ترمذی کی کیا ہے؟ من جس نے، حلف قسم کھائی، یعنی جس نے قسم کھائی بغیر اللہ، بازر بھی جو ہے یہ حرف جارہ ہے، اور غیر اللہ جو ہے یہ دیکھیں غیر تھا اصل میں اللہ تھا، مگر حرف جارہ کی وجہ سے یہ غیری اور اللہ ہی یہ دونوں جو ہے یہ اس وقت مجرور بن گئے، جری حالت میں آ گئے. اور جری حالت میں آپ کو پتا ہے جو بھی آپ دیکھیں گے جری حالت میں حرف جارہ کے بعد وہ تمام ہمارے پاس بن جاتا ہے مرکبی جاری. اور مرکبی جاری کا جو استعمال ہے جملہ فعلیہ میں اس کو ہم متعلق فعل بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی فعل کی مزید اس میں انفارمیشن دے رہا ہے. من حلفہ جس نے قسم کھائی بغیر اللہ، اللہ کے بغیر کسی کی. دیکھیں حدیث مبارک ہے جس نے قسم کھائی اللہ کے بغیر کسی کی، پس قد، دیکھیں یہاں پہ پھر سے قد آ گیا. قد کا مطلب ہوتا ہے تو یقیناً، پس یقیناً کفرا اس نے کفر کیا، یعنی اللہ کے بغیر کسی کی قسم کھانا یہ کفر کرنے کے برابر ہے، یقیناً کفر کے برابر. اس نے کفر کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے کفر کیا. یعنی اکثر ہماری عادت جو ہوتی ہے نا، قسم کو عام بنا دیتے ہیں، کبھی ممی ڈیڈی کی قسم آپ نے کھا لی. ایون اس پہ بھی اختلاف ہے کہ قرآن کی قسم بھی نہیں کھانی چاہیے، حالانکہ اللہ کا کلام ہے. یا کعبہ کی قسم یا کوئی بھی مقدس چیز اس کی قسم، یا کوئی اپنے والدین کی قسم کھاتے ہیں، کچھ اولاد کی قسم کھاتے ہیں. یہاں پر واضح طور پہ جامع ترمذی کی حدیث کے مطابق آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس نے کفر کیا. بہت ہی خیال رکھنا چاہیے. ہمارا اس مقصد اس کورس میں صرف یہ نہیں کہ ہم عربی کو سیکھیں، بلکہ جو احادیث اور قرآن مجید کے آیات ہم ساتھ ساتھ میں پڑھ رہے ہیں ترجمہ بھی سمجھ لیں اور ساتھ ساتھ میں عمل کی یعنی کوشش بھی کرنی چاہیے. ایک اور ہم اس کی مثال میں دیکھیں، قد کی مثال، کیونکہ ہمارا آج کا جو قاعدہ نمبر 5 ہے، میں اس میں آپ کو تاکید سمجھا رہا ہوں کہ جملہ فعلیہ میں تاکید کیسے پیدا ہوتا ہے، کہ آپ فعل سے پہلے آپ قد دیکھیں گے. نہ صرف تاکید پیدا ہوتا ہے بلکہ اس کو ماضی قریب میں لے جاتا ہے، بہت ہی قریب والا ماضی، یعنی جو بھی گزرا ہوا زمانہ ہے قریب والا گزرا ہوا زمانہ. ہمارے پاس ایک اور مادہ ہے خا سین را، اس کو ہم ڈالیں گے فاعلہ کے وزن پہ. آپ کو پتا ہے کہ جب میں وزن کہہ رہا ہوں تو ہمارے پاس فعل ماضی کے 3 ہی وزن ہے، فعلا، فعلا اور فعولا. تو یہ دوسرا وزن ہے فعلہ، تو خا سین را کو فعلہ کے وزن پہ ڈالیے، یہ بنے گا خسرہ. خسرہ کا ترجمہ ہے اس نے نقصان اٹھایا، اس نے نقصان اٹھایا. ترجمہ
सूरत अल-अनाम आयत नंबर 140, अल्लाह फरमाता है क़द यकीनन खसीरा, उसने नुकसान उठाया, अल्लदीना यानी यकीनन नुकसान उठाया, अल्लदीना उन लोगों ने। देखिए ये अल्लदीना जो है आपको पता है, अल्लदी अल्लदानी अल्लदीना ये हमारे पास क्या है, इसको कहते हैं इसमें मौसूला। अगर आपको थोड़ा सा ये पिछला लेक्चर याद हो तो इसमें मौसूला जब भी आता है तो उसके बाद एक सिला होता है, ठीक है, और सिला जो है वो तो या तो जुमला होगा या शुबू जुमला होगा। यहाँ पर आप देखिए अल्लदीना के बाद क़तलू है, क़तला क़तला क़तलू, तो यहाँ पर ये तीसरा सेगा है फेली माजी का। तो आप देखिए अल्लदीना ये है मौसूला और उसके बाद एक सिला है, और मैंने आपको बताया सिला या तो जुमला होगा या शुबह जुमला। यहाँ पर सीधे तौर पे यहाँ पर एक जुमला है, ठीक है। ये यहाँ पर एक हमारे पास एक मिसाल आ गई अल्लदीना की भी, यानी जो मौसूला होता है, और मौसूला का काम क्या है, ये जोड़ता है, कलिमों को जोड़ता है। तर्जुमा क़द यकीनन खसीरा नुकसान उठाया, अल्लदीना उन्होंने, क़तलू यहाँ पर तीसरा सेगा है, और तीसरे सेगे में आपको पता है कि हमें देखना ही नहीं है कि फाइल कहाँ पर है, फाइल हमेशा उसके अंदर मौजूद होगा। हालांकि खसीरा में आपको देखना पड़ेगा क्योंकि पहला सेगा है कि फाइल इसके अंदर है या बाहर। आप देख रहे हैं फाइल अंदर ही है क्योंकि बाहर कोई हमें ऐसा इसम नहीं दिख रहा है जो हमारे पास हालत रफा में है। क़द खसीरा अल्लदीना उन लोगों ने, क़तलू जिन्होंने कत्ल किया, औलादहुम औलादा, देखिए क़तलू मैंने आपको बताया फाइल इसके अंदर है और मफऊल बाहर है क्योंकि औलादा है, औलादा दाल जबर दा, ठीक है, औलादू नहीं है, तो ये भी हालत नस्ब में है। यकीनन नुकसान उठाया उन लोगों ने, क़तलू जिन्होंने कत्ल किया, औलादहुम अपनी औलाद को, सफ़हम नादानी में, ये भी जो सफ़हन है ये भी यहाँ पर नस्ब है, बिग़ैर इल्मिन, बाज़िर भी हर्फ़ जारा, गैर इल्मिन ये मजरूर, ये यहाँ पर मिलके हमारे पास इस जुमले फेलिया के लिए मुतल्लिकी फेल हो गया, इसको मुतल्लिकी फेल कह सकते हैं। यकीनन नुकसान उठाया है उन लोगों ने जिन्होंने कत्ल किया अपनी औलाद को नादानी में बगैर इल्म के। ये यहाँ पर आयत नंबर 140 सूरत अल-अनाम। एक और मिसाल है हमारे पास दाद राबा, ये हमारे पास मादा है और उसको हम फ़ाइला के वजन पे डालेंगे तो बनेगा दरबा। दरबा होता है उसने बयान किया, उसने बयान किया। ला क़द, याद रखिएगा जब हमारे पास क़द होता है उसका तर्जुमा होता है यकीनन, यानी मैंने आपको तर्जुमा यहाँ पर बता दिया कि जब भी क़द लगता है तो उस वक्त ताकीद पैदा होता है। अगर क़द से पहले लाम ज़बर ला लग जाए तो मजीद ताकीद पैदा होता है, जैसे वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहादल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, उसमें दो बार ताकीद है, लाम ज़बर ला, लामी ताकीद भी है और क़द भी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लक़द बेशक, यकीनन, दरबना हमने बयान किया, क्योंकि दरबा बयान करना, दरब ये कौन सा सेगा है, दरबना ये 14th सेगा है, यानी जमा मुतकल्लिम का सेगा। दरबा दरबा दरबू दरबत दरबता दरबना दरबता दरबता दरबतुमा दरबतुम दरबती दरबतुमा दरबतुन्ना दरबतु दरबना, यही है दरबना। यकीनन हमने बयान किया, लिन्ना से लाम ज़ेर ली हर्फ जारा, और किसी बहन ने कहा दरबा का तर्जुमा होता है मारना। दरबा के बहुत सारे माने हैं, एक तर्जुमा दरबा का मारना भी है और दूसरा तर्जुमा है बयान करना भी, अलग अलग माने होते हैं अरबी में। तो बेशक यकीनन दरबना हमने बयान किया, लिन्नासी लोगों के लिए, लाम लाम ज़ेर हर्फ जारा, अन्नासी इसका मजरूर, फी फिर से हर्फ जारा, हादल कुरआनी। देखिए आप मुझे ये बताइए हादा जो है, हादा ये किस सूरत में है, ये रफा है, नस्ब है या जर है, जलाल साहब?
اگر جلال صاحب میرے ساتھ ہے تو آپ مجھے بتائیے ہاذا رفع نصب یا جر کس صورت میں ہے؟ اعرابی حالت ہاذا کی کیا ہے؟ نصب میں نہیں، کیسے نصب میں ہوگا؟ دیکھیے آپ یاد رکھیے گا، جب بھی حرفی جارہ ہوتا ہے اس کے بعد جو اسم ہوگا وہ مجرور ہوگا، وہ حالت جر میں آئے گا۔ حالانکہ اگر آپ اس کو دیکھیں گے ہاذا کو، یہ تینوں صورتوں میں رفع نصب جر تینوں صورتوں میں یہ ہاذا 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 ہی رہے گا، کیونکہ مبنی اسم جو ہوتا ہے وہ تبدیل نہیں، اس کی شکل تبدیل نہیں ہوتی ہے۔ مگر اب وہ کیسے پہچانا جائے گا کہ یہ رفع میں ہے، نصب میں ہے، جر میں ہے؟ یہ اس کی کنڈیشن دیکھ کے۔ اب دیکھیے یہاں پر ہاذا جو ہے، میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت جر میں ہے، آپ کہہ رہے ہیں نصب میں ہے، آپ بھی درست ہے، میں بھی درست ہوں، مگر میرا اس لیے زیادہ درست ہے کیونکہ ہاذا سے پہلے فی ہے، حرفی جارہ ہے، اور حرفی جارہ کے بعد اگر ہاذا آتا ہے تو وہ مجرور بن جاتا ہے، جری حالت میں آ جاتا ہے۔ اب دیکھیے قرآن یہ بھی جری حالت میں آ گیا نا، جب بھی حرفی جارہ ہوگا تو اس کے بعد جو بھی ہمارے پاس اسم ہوگا، جو بھی کنڈی، وہ سب ہمارے پاس آئیں گے مجرور بن کے، یعنی جری حالت میں۔ فی ھذا القرآن، فی اس میں، ھذا القرآن اس قرآن میں، یہ میں ہو گیا، فی کا مطلب ترجمہ ہوتا ہے میں، ھذا القرآن اس قرآن میں، من حرف جارہ پھر سے، کل ہر مثل مثال میں۔ دیکھیے یہاں من ہے حرف جارہ، کل بھی مجرور ہے اور مثل بھی مجرور ہے، یہ دونوں جو ہے جری حالت میں۔ ترجمہ، لا یقیناً، قد بے شک، ضربنا ہم نے مثال دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا میں نے مثال دی، للناس لوگوں کے لیے، فی ھذا القرآن اس قرآن میں، من کل مثل ہر مثال میں، انہیں میں، اللہ فرماتا میں نے اس قرآن میں مثال دی ہر مثال میں۔ یعنی کبھی آپ نے دیکھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھر کی مثال دی، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کی مثال دی، کبھی اللہ نے تاروں کی مثال دی، کبھی اللہ نے سورج کی مثال دی، یعنی چھوٹی سی چھوٹی چیز، بڑی سے بڑی چیز، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا میں نے ہر ایک چیز کی اس قرآن میں مثالیں دی۔ یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ، کیونکہ لوگوں نے شروع کر دیا تھا کہنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو اتنا عظیم ہے، کافروں نے، تو وہ مچھر کی مثال کیوں دے رہا، بڑی مثال کیوں نہیں دے رہا؟ اللہ نے کہا کہ مجھے اس سے کوئی آر نہیں ہے، کیونکہ مچھر بھی میں نے بنایا، بڑی چیز جو سورج یا جو بھی چاند وغیرہ ہے یہ بھی میں نے بنایا، تو ہر چیز کی مثال اس قرآن مجید میں موجود ہے۔ سورۃ الروم کی آیت۔ تو یہ آیت نمبر 5، یعنی قاعدہ نمبر 5 ہم نے یہ جانا، جب کہ فعل ماضی سے پہلے قد داخل ہو جائے یا لقد داخل ہو جائے، لام تو پہلے ہی ہم اس کو جانتے ہیں، لامی تاکید کہتے ہیں اس کو، قد داخل ہو جاتا ہے تو یاد رکھنا چاہیے اس وقت فعل ماضی میں تاکید پیدا ہوتا ہے۔ ہم نے قرآن کی کچھ مثالیں دیکھ لی۔ اب اس کے بعد ہے قاعدہ نمبر 6۔ قاعدہ نمبر 6 میں ہم یہ جانیں گے کہ اگر ہمیں فعل ماضی کو فعل مضارع میں بدلنا ہے، دیکھیں ماضی کہتے ہیں گزرے ہوئے زمانے، اگر ہم اس کو نکال کے مضارع میں لے آئیں گے، مضارع کہتے ہیں پریزنٹ اور فیوچر، کبھی کبھی آپ دیکھیں گے کہ فعل ماضی ہوگا مگر ہم اس فعل ماضی میں ایسی چیز داخل کریں گے کہ وہ فعل ماضی کا ترجمہ نکل کے فعل مضارع، مضارع کہتے ہیں پریزنٹ اینڈ فیوچر بوتھ ٹوگیدر، کلب اپ ٹوگیدر، کیونکہ عربی میں ہمارے پاس صرف 2 ہی زمانے ہیں، فعل ماضی گزرا ہوا زمانہ، فعل مضارع، مضارع کہتے ہیں پریزنٹ اینڈ فیوچر بوتھ ٹوگیدر، حال اور مستقبل دونوں کو ملا کے۔ یعنی فعل ماضی کو مضارع میں تبدیل کرنا، یہ ہمارے پاس قاعدہ نمبر 6 ہے۔ کیسے کریں گے؟ فعل ماضی پر جب حرف اذا یا ان داخل ہو جائے، یاد رکھیے گا یہ حروف آپ کو یاد رکھنے، اس سے پہلے ہم نے قد پڑھا تھا، اب ہم پڑھ رہے ہیں کہ جب فعل ماضی پر اذا یا ان داخل ہو جاتا ہے تو اس کا معنی مضارع میں بدل جاتا ہے۔ کون کون سا حرف؟ اذا یا ان، یاد رکھیے گا اذا کا ترجمہ ہوتا ہے جب، ان کا ترجمہ ہوتا ہے اگر۔ اگر یہ 2 حروف یا دونوں حروف میں سے کوئی بھی حرف فعل ماضی سے پہلے داخل ہو تو اس کا ترجمہ ماضی کا نہیں کریں گے بلکہ اس کا ترجمہ مستقبل یا حال کا، یعنی ابھی کا زمانہ جو ہے اس کا کریں گے یا آنے والا زمانہ کریں گے۔ اس کو کہتے ہیں فعل ماضی کو مضارع میں تبدیل کرنا۔
ہمارے پاس ایک مادہ ہے سین حمزہ لام، اس کو آپ وزن پہ ڈالیے گا، فعلہ کے وزن پہ، یہ بنے گا سألہ۔ سألہ کا ترجمہ ہے اس نے پوچھا۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 186 میں اللہ فرماتا ہے اذا، اذا کا ترجمہ جب، سألکا، سألکا، دیکھیں سألہ سوال ہو گیا، اس نے پوچھا کا آپ سے، سألکا یہاں پر سألہ جو ہے یہ فعل ماضی ہے، ٹھیک ہے، فعل اور فاعل اسی میں، اور جو کا ہے کا یہ اس کا مفعول ہے، فعل فاعل مفعول۔ کہ میں نے آپ کو بتایا تھا اگر مفعول مضارع اس میں ضمیر میں آ جائے تو وہ فعل کے ساتھ ہی جڑا ہوگا، جیسا کہ آپ کا دیکھ رہے ہیں۔ اذا سألک، جب وہ پوچھیں گے تجھ سے، جب وہ پوچھیں گے آپ سے، ترجمہ ہے اذا جب، سأل پوچھیں گے وہ کا آپ سے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر فعل فاعل مفعول اسی میں ہے، جب وہ پوچھیں گے آپ سے۔ دیکھیں اس کا ترجمہ ہونا چاہیے تھا جب اس نے پوچھا آپ سے، ہے نا، اس نے پوچھا آپ سے ہونا چاہیے تھا نا ترجمہ۔ اگر اذا نہ ہوگا تو ترجمہ کیا ہونا چاہیے؟ سألکا۔ جلال صاحب سألکا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اس نے جب پوچھا جائے، جب، اگر جب تو چھوڑے آپ، اذا چھوڑے، اگر صرف ہوتا سألکا، ترجمہ کیا ہوتا؟ سألکا کا ترجمہ کیا ہے؟ سألکا کا ترجمہ ہوتا اس نے پوچھا آپ سے، اس نے پوچھا آپ سے۔ مگر اب دیکھیے اذا لگانے کے بعد کیا ہو گیا؟ جب پوچھیں گے آپ سے، پوچھیں گے، پوچھا یعنی ماضی کا جو صیغہ تھا، ماضی کا یعنی گزرے ہوئے زمانے کا وہ ترجمہ تھا، وہ چینج ہو گیا مستقبل کے زمانے میں۔ جب وہ پوچھیں گے آپ سے، پوچھیں گے ہے نا، آنے والے زمانے کا ذکر۔ تو اذا داخل ہونے کے بعد حالانکہ فعل ماضی ہی ہے، یہ شکل وہی ہے، مگر ترجمہ اس کا ماضی سے نکل کر مضارع میں ہو گیا۔ اذا جب، سألکا پوچھیں گے تجھ سے، پوچھیں گے آپ سے، عبادی میرے بندے، عبادی جب پوچھیں گے آپ سے، عبادی میرے بندے، عنی میرے متعلق، پھر پس انی تو بے شک میں۔ دیکھیں انی جو ہے یہ یہاں پر اصل میں ہمارے پاس جملہ اسمیہ ہے، کیونکہ مبتدا یہ ہے، انا مبتدا ہے، فَإِنِّي پس یقیناً میں، ان اصل میں اننی ہے، اننی بھی پڑھ سکتے، انی بھی پڑھ سکتے، فَإِنِّي پس یقیناً میں، قریب ہوں، قریب، یعنی اللہ فرماتا ہے جب آپ سے پوچھیں گے، یہاں کیونکہ حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے یا ان سے عرض کیا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے، جب پوچھیں گے آپ سے میرے بندے میرے بارے میں، ٹھیک ہے، پس آپ کہیے ان کو یقیناً، یقیناً کیونکہ انی کا ترجمہ ہے نا یقیناً، اور آپ کو پتا ہے کہ انا جب آتا ہے جملہ اسمیہ میں تو یقیناً کا ترجمہ آتا ہے، پس یقیناً میں ہوں، قریب بہت قریب۔ اصل میں یہ جو آیت ہے سورۃ البقرہ کی، اس آیت میں آپ کو یاد رکھنا چاہیے یہ رمضان کی آیتوں کے بیچ میں ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزوں کے بارے میں کہا اس میں یہ آیت بیچ میں ہے، اور جب لوگ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات پوچھتے تھے کہ ہمیں یہ بتائیے کہ اللہ کہاں ہے، ہم اللہ کو کیسے پکاریں، کیا کوئی وسیلہ بیچ میں لانا ہے یا کسی چیز کو بیچ میں لانا ہے، جیسے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں بیچ میں کسی کو لانا پڑے گا تب ہم اللہ کے قریب جائیں گے۔ تو اس کے جواب میں کہا گیا کہ جب میرے بندے آپ سے پوچھیں گے میرے بارے میں کہ میں کہاں ہوں، تو ان کو کہیے گا کہ یقیناً وہ قریب ہے، یعنی آپ کو جب بھی آپ نے ہاتھ اٹھائے، آپ نے دل سے آواز نکالی، منہ سے آواز نکالی، اللہ نے سن لی۔ یہ یہاں پر ایک مثال ہم نے دیکھا کہ اذا کی وجہ سے فعل ماضی مضارع میں تبدیل ہو گیا۔ ایک اور ہمارے پاس ہے آیت سورۃ آل عمران آیت 135 میں، اذا جب وہ، فعلو فعلا فعلا فعلو یہ تیسرا صیغہ ہے، جمع کا صیغہ ہے، جب وہ کریں کوئی، اذا فعلو جب وہ کرے کوئی عمل، فاحشتن کھلا گناہ، یعنی یہاں پر فاحشہ گناہ کو کہتے ہیں، اور فاحشتن جو ہے آپ کو پتا ہے یہ یہاں پر مفعول ہے، کیونکہ فعل فاعل اس میں اندر ہے،
मफऊल कैसे पता चला, क्योंकि ये यहाँ पर हालत नस्ब में है, मफऊल हालत नस्ब में होता है। इदा जब वो करें कोई, देखिए करें, जब वो करें आगे वाले जमाना, मुजारिया का जमाना, ये नहीं कि जब उन्होंने किया, तर्जुमा ये नहीं है जब उन्होंने किया, नहीं, जब वो करे कोई गुनाह, खुला गुनाह इसलिए क्योंकि फाहिशतन जो है ये यहाँ पर जिसको हम कहते हैं नकरा का सेगा है, नकरा का जो वजन है या नकरा का जो मानी है वसी होता है, यानी जब वो करे कोई गुनाह, खुला गुनाह। आओ का तर्जुमा है या, ज़लमू वो जुल्म करे, अनफुसहुम अपनी जानों पर, ठीक है। इदा फ़अलू फ़ाहिशतन जब वो करे कोई गुनाह, बिल्कुल खुला गुनाह, आओ या ज़लमू जुल्म करे, अनफुसहुम अपने नफ्सों पर, ज़करुल्लाह वो याद करते हैं अल्लाह को। मोमिनों की एक सिफत बयान की गई, यानी मोमिन ऐसा नहीं होता कि वो गुनाह ही ना करे, मोमिन से गुनाह सरजद हो जाते हैं। कोई भी दुनिया में गुनाह के बगैर नहीं, पैगंबरों के सिवा। तो जो भी आया दुनिया में वो गुनाह करेंगे। अल्लाह ने उसके बारे में पहले ही कहा, ये नहीं कहा कि जब उन्होंने किया गुनाह तब तो हम शामिल ही नहीं, क्योंकि कुरान तो पहले नाजिल हुआ। अल्लाह ने इसको रहती दुनिया तक, कयामत तक इस जुमले को रखा। इज़ा लगाने के बाद ये पता चला ये सिर्फ माजी का नहीं, आने वाले जमाना भी इसमें शामिल है। ये जब भी वो करे कोई खुला गुनाह या जुल्म करे, जुल्म का तर्जुमे बहुत सारे हैं, इसमें शिर्क भी आता है, इसमें किसी के ऊपर जुल्म भी आता है। अल्लाह फरमाता है जब वो गुनाह करते हैं, जब वो गुनाह करेंगे, जब वो करेंगे कोई खुला गुनाह या जुल्म करेंगे अपने नफ्सों पर, ज़करुल्लाह वो अल्लाह को याद करते हैं। यानी इसका तर्जुमा है कि जल्दी फौरन वो आते हैं, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते हैं, सजदा करते हैं, अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं। हमारे पास है मादा साद लाम हा, फ़अल के वजन पे डालेंगे, हो गया सलाहा। सलाहा का तर्जुमा है जी। एक मिनट इंटरप्ट कर सकता हूँ आपको? बिल्कुल बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। ये जो अभी जैसा मादे को किस वजन पे डालना, इससे कुछ फर्क तो नहीं पड़ता, राइट? नहीं, ये देखिए, ये पढ़ने का तरीका है। जैसे साला जो है, अरबी लोग साला ही पढ़ेंगे। अब आप ये बताएंगे कि साला के बजाय साइला, साउला क्यों नहीं पढ़ेंगे, तो हम ये कहेंगे कि जो अरब के लोग जिन्होंने जबान को बनाया, उन्होंने इसको साला ही पढ़ा, ठीक है। उन्होंने इसको इसी मादे पे डाला है। जैसे मैंने एक मिसाल आपको दिया था कि हम हवा पढ़ते हैं, हा वाव और अलिफ, कभी किसी ने ये नहीं पढ़ा हिवा। हालांकि हवा का जबर हम रखते हैं, जेर भी तो रख सकते हैं। कोई आपसे पूछे नहीं इसका हवा क्यों पढ़ेंगे, हिवा क्यों नहीं पढ़ेंगे, तो इसका तर्जुमा आप क्या बताएंगे? आप ये कहेंगे कि अहली जुबान ने इसको हवा ही पढ़ा, तो हम भी हवा ही पढ़ते हैं, हिवा नहीं पढ़ते। समझ रहे बात? क्योंकि हिवा कोई लफ्ज ही नहीं है, हवा है ना, हवा पे हुआ भी हो सकता है। देखिए जब आप हवा लिखते हैं ना, हवा मिल ईयर, हवा को हम तीन तरीके से पढ़ सकते हैं, हवा, हिवा, हुआ। उर्दू वाला भी कह रहा हूं, मगर हम हवा ही क्यों पढ़ रहे हैं? आप हिवा या हुआ क्यों नहीं पढ़ रहे? अगर कोई आपके सामने उर्दू में पढ़ेगा कि ऑक्सीजन हिवा है, आप उसको कहेंगे गलत पढ़ रहे हो, आप लिखो ऑक्सीजन हवा है। अब वो कहेगा नहीं मैं तो पढ़ूंगा हिवा, मैं तो पढ़ूंगा हुआ। आप उसको कहेंगे कि भाई अहली जुबान जो है, उर्दू जानने वाले, इन्होंने उसको हवा ही पढ़ा, हा पे जबर ही रखी हमेशा। इसी तरह जब मैं कह रहा हूं कि सीन, हमजा और लाम, इसको आप इस वजन पे डालिए, वजह यह है कि इस वजन पे डालने के बाद ही इसका तर्जुमा आएगा। अगर आप इसको साला के बजाय साइला या साउला करेंगे तो इसका तर्जुमा ये नहीं निकलेगा। ये तो सिर्फ आपको बताने का है कि कोई भी मादा किसी वजन पे डालने के बाद एक फंक्शनल माने देता है, कोई माने देता है। अगर आप इस वजन पे नहीं डालेंगे तो तर्जुमा निकलेगा ही, ठीक है। इसी तरह साद लाम हा हमारे पास मादा, इसको फ़अला के वजन पे तो सलाहा। सलाहा का तर्जुमा है वो ठीक या वो सालिह हुआ। फा सीन दाल, फ़अला के वजन पे ये बनेगा फसादा। फसादा इसके अपोजिट में है, वो खराब हुआ। सलाहा वो ठीक हो गया, फसादा वो खराब हो गया, ठीक है। अब एक हदीस मुबारक है, बहुत ही मशहूर हदीस मुबारक है बुखारी शरीफ की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना वाखवातो हमने पढ़ा, बेशक ये जुमला इसमिया है, फिल जसदी, इन्ना बेशक, फिल जसदी, जसद कहते हैं जिस्म को, ठीक है, यानी हमारे जिस्म को अंदर जो है, बेशक
जिस्म में, बेशक जिस्म में मुदगतन, मुदगतन मतलब एक लोथड़ा है, लोथड़ा कहते हैं एक हिस्सा है, बेशक जिस्म में एक हिस्सा है, एक लोथड़ा है, यानी एक ऑर्गन है, ऑर्गन कह सकते हैं, लोथड़ा कह सकते हैं। अब देखिए इसका तर्जुमा, इज़ा, इज़ा मतलब जब, सलाहत, इज़ा मतलब जब, क्योंकि इज़ा हम देख रहे हैं ना, सलाहत, देखिए सलाह, सलाह, सलाहू, सलाहत, तीसरा सीगा, इज़ा सलाहत, जब वो ठीक हो जाए, सलाहत हो जाए, यानी कि जब वो ठीक हुआ, तर्जुमा होना चाहिए ठीक हुआ, मगर इज़ा हमने डाला तो इज़ा के बाद तर्जुमा हो गया इज़ा, जब वो सलाहत ठीक हो जाए, तर्जुमा फ्यूचर का आ रहा है, इज़ा सलाह जब वो ठीक हो जाए, सलाह ठीक हो जाता है, सलाहल जसदु ठीक हो जाता है जिस्म, कुल्लुहु पूरे का पूरा, यानी जिस्म में एक हिस्सा है, जब वो ठीक हो जाए, ठीक हो जाता है जिस्म पूरे का पूरा। व इज़ा, और इज़ा जब, फसदत खराब हो जाए, देखिए ये नहीं कहा खराब हुआ, नहीं, खराब हो जाए, फ्यूचर का तर्जुमा, फसदल, फसाद यानी खराब हो जाता है, जसदु पूरा जिस्म, कुल्लुहु पूरे का पूरा, यानी जिस्म में बेशक एक हिस्सा है, लोथड़ा है, जब वो ठीक हो जाए, ठीक हो जाता है जिस्म पूरे का पूरा, और जब वो खराब हो जाए, खराब हो जाए, खराब हो जाता है जिस्म पूरे का पूरा। अब फिर उसके बाद फरमाया अला, खबरदार, वहिया वो है, यानी वो है अल कल्बु दिल, यानी यकीनन याद रखो वो दिल है, यानी दिल का मामला अल्लाह ने ऐसा बनाया कि अगर ये सही रहे तो हम सही रहते हैं, ये खराब हो जाए तो हम खराब, मतलब ये कि पूरे इबादत का जो मगज है ना वो दिल है। अब ये दिल, उलमा इस पे वो करते हैं कि ये दिल क्या ये वाला दिल है जो हमारे सीने में है, या कोई ऐसी चीज जिसकी वजह से हम सोचते समझते हैं, ठीक है। यानी जब दिल सही रहता है, जब हमारे अंदर के जो आज़ा तभी सही रहते हैं, अगर दिल खराब हो गया तो पूरे का पूरा जिस्म खराब हो जाता है। ये यहाँ पर लिटरल माने ले लीजिएगा, ये कोई वो साइंसी माने नहीं कि दिल खराब हो गया तो पूरे जिस्म के आज़ा खराब हो जाते, इसका लिटरल माने है। दिल का मुराद यहाँ पर है इंसान का रूह, यानी इंसान का रूह, इंसान का वजूद, जब वो सही रहता है तो पूरा जिस्म सही रहता है, पूरे अमाल सही रहते हैं, यही खराब हो गया तो पूरा खराब। यानी अगर हम वक्ती तौर पर, अब ज़ाहिरी तौर पर कोई चीज करते हैं और मामला दिल के साथ नहीं रखते हैं तो हमारा कोई फायदा नहीं होगा। तो इससे हम आज का कंप्लीट करेंगे। आज मुझे इरादा था थोड़ा ज्यादा पढ़ने का, मगर आज हमने सिर्फ 2 कायदे पढ़े, एक कायदा नंबर 5 और कायदा नंबर 6। इसको फिर से आप प्रैक्टिस कीजिएगा, इंशाल्लाह अगला लेक्चर इसके बाद शुरू करेंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।